Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are in theme 7th and the topic is Vijayanagar Empire. Before this we have discussed different topics regarding the Vijayanagar Empire. Today we have to discuss the Virupaksha temple and different images of different animals, birds on the gateways of the temple. The temple Virupaksha has pictures of plants bearing flowers of different animals and birds. यानी विरूपाक्षा टेम्पल का नाम था. विरूपाक्षा टेम्पल की बात हम करेंगे तो देयर वाज द अर्लीस्ट श्राइन ड्यूरिंग द 9th century. तो विरूपाक्षा के हवाले से ये बहुत सबसे जो अर्लीस्ट श्राइन है साउथ इंडिया की, तो उस विरूपाक्षा टेम्पल के हवाले से हम बात करेंगे. उसके जो गेटवेज थे, उसके जो पिलर्स थे, उसके जो लॉन्ग पिलर्स हैं, उसके विरूपाक्षा के हवाले से व्यथामाला टेम्पल भी था वहाँ पर. वहाँ उस टेम्पल पे डिफरेंट प्रोसेशंस हुआ. इससे पहले हमने एक हॉल की बात की, ऑडियंस हॉल की बात की. आज हम विरूपाक्षा टेम्पल की बात करेंगे. यहाँ बहुत से टेम्पल्स की विजयनगर में बात हुई है, आज हम विरूपाक्षा की बात करेंगे. इससे पहले व्यथामाला टेम्पल की भी यहाँ पर डिस्कशन हुआ है. तो आज हम विरूपाक्षा टेम्पल के बारे में थोड़ा जानकारी हासिल करेंगे. विरूपाक्षा टेम्पल पे जो थे प्लांट्स और एनिमल्स की वहाँ तस्वीर कुंदा की हुई थी, और वो जो प्लांट्स थे उसमें ऐसे फ्लावर्स भी लगते थे जैसे उसमें फ्लावर्स भी थे, इस तरह उसकी शक्लें बनाई गई थी. द डिफरेंट एनिमल्स, बर्ड्स जो थे, एनिमल्स और बर्ड्स में तो पीकॉक था, हॉर्स था, डक था यानी मोर था, घोड़ा था, और जो बतख जो आज हम जानते हैं, इन्हीं की शक्लें वहाँ पर तामीर की हुई थी, बनाई गई थी, डेकोरेट की हुई थी ऐसे शक्लों से, to create interest among the worshippers, among the people. These pictures were probably carved out on gateways to attract people. इन लोगों की उनकी दिल लुभाने के लिए, उनकी इंटरेस्ट के लिए ये पिक्चरें और ये शक्लें बनाई गई थे. अब इनकी शक्लों की एक इमेज भी ऐसी है कि वो क्यों बनाई गई थी. दीज पिक्चर्स आल्सो एक्सप्रेस डिवोशन, रिलीजियसनेस एंड लव फॉर आर्ट ऑफ पैटर्नेज रूलर्स. यानी ये जो इनकी डिवोशन, वो कितने इन चीज़ों के कितने मानने वाले थे, उनको कितना लव था, लगाव था इनके साथ, रिलीजियसनेस उनमें कितना मजहबी इंटरेस्ट थी उनमें, लव फॉर आर्ट कैसा था, इस और जो स्पेशली जो रूलर्स का इनको कितनी इनके हौसला अफजाई में वो लोग कितने काम करते थे, इन चीज़ों की ये निशानदेही कर रहा है. एक्सेप्ट दिस various kinds of animals and birds were associated with the different gods and goddesses. यानी ये शक्लें, ये जानवर, ये प्लांट और ये फूल जो वहाँ बनाए थे, इनके इतनी ही नहीं है कि ये इनकी अहमियत बस इतनी है कि वो प्लांट्स थे, वो बर्ड्स थे, वो एनिमल्स थे, बल्कि ये लोग इनकी पूजा करते थे, इनको इनके साथ वाबस्तगी थे, रिलीजियसली जो उनके जो वाबस्तगी थी मजहबी तौर, इन्हीं बुनियादों पर वो गॉड्स और गॉडेसेस के साथ उनसे मुंसलिक थे. वो फूल, वो जानवर, वो प्लांट और वो मुख्तलिफ जो चीज़ें थी, इन्हीं बर्ड्स के हवाले से वो चीज़ बनाई गई थी कि इनके साथ वाबस्तगी थी मजहबी तौर इनकी. दैट वाज वाई दे वर आल्सो वर्शिप्ड. लिहाजा वो उनकी पूजा पाठ करते थे, इनके मानने वाले थे, इनकी इंटरेस्ट थी मजहबी तौर पर, इनके साथ इनका लव था, इनका लगाव था. तो सो दैट दे वर incorporated, they were constructed on, they were decorated on the gateways, on the walls of the Virupaksha temple. इसके अलावा ह्यूमन पिक्चर्स इंक्लूड बोथ डाइटीज एंड देयर वर्शिपर्स रेस्पेक्टिवली. यानी ह्यूमन पिक्चर्स में प्लांट्स और एनिमल्स के साथ साथ ह्यूमन पिक्चर्स जो थी उनमें उनकी पिक्चर्स थी जो डाइटीज थी, यानी जिनकी वो पूजा करते थे, गॉड्स एंड गॉडेसेस की, एंड देयर वर्शिपर्स जो उनके खास खास लोग थे. जिस तरह आज हम
اولیاء اللہ کے نام سے مانتے ہیں، جو ان کے اپنے وہ خاص لوگ تھے ان کی بھی ورشپ وہ کرنے والے تھے، ان کی بھی پکچرز بنائے تھے. اے گاڈ از شون ویئرنگ مالاز اینڈ کراون، یعنی تاج تخت بنایا گیا تھا اور وہ بھگوان کو مالا سمیت وہاں دکھایا گیا تھا، بنایا گیا تھا. اتنی انٹرسٹ ہی انڈیکیٹس دا آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر آف دا پیپل آف دا ٹائم آف دا ایج. He also has Gada in his hands. Probably he was the destroyer of Rakshas. یعنی ان کے ہاتھ میں ایسے ہتھیار دکھایا گیا تھا جو یہ انڈیکیٹ کرتا تھا کہ وہ بدی کے مٹانے والے، راکشاس کو مارنے والے، یعنی ان کے جو راکشاس جو اس وقت یہ جو ظالم لوگ تھے، ان کے جو مخالف تھے، کم از کم جو انسانیت کے خلاف تھے، ان کے وہ حق میں نہیں تھے، وہ ان کے خلاف تھے وہ لوگ. ان کی مارنے کے لیے ان کے ہاتھوں میں ہتھیار بھی دکھائے گئے تھے. ان ادر پکچرز ڈیوٹیز شون نیئر دا شیولنگا، یعنی ڈیوٹیز کو شیولنگا کے نزدیک دکھایا گیا ہے. اف یو ول گو تھرو دا پکچرس آپ جو ان کے پاس جو لانگ جو ان کی جو وال دکھائی گئی ہے، ٹالسٹ وال جو ہے، اس ٹالسٹ وال پہ یہ شکلیں بنائی ہوئی ہیں. اگر آپ اپنی ٹیکسٹ میں دیکھیں گے اس میں یہ، اور اس جو نوٹ ہے اس میں بھی دکھایا گیا ہے یہ وال، لانگ وال. اس لانگ وال میں اگر آپ تھوڑا کلیئرلی دیکھیں گے اس پہ پکچرز کے ساتھ ساتھ ان جو راکشس مخالف شکلیں تھیں ان کی بھی شکلیں دکھائی گئی تھی. ان کے ہاتھ میں وہ ہتھیار بھی ہے جن سے وہ راکشس کا ان کا ستیہ ناش کرتے تھے، راکشس کے خلاف لڑتے تھے. ان کے ہاتھ میں ہتھیار لگتا تھا راکشس کو ختم کرنے کے لیے، مارنے کے لیے اور ہرانے کے لیے. شیولنگا ہز میتھڈ آف ورشپ از آلسو اسٹرینج وچ از ناٹ اپلیکیبل ان اینی فارم. یعنی وہ ان کا جو ورشپ، ان کا پوجا کرنے کا جو طریقہ تھا، دیٹ واز اے اسٹرینج ون، جو ہر ایک کے لیے وچ واز ناٹ اپلیکیبل ان اینی فارم، جو یہ نہیں لگتا ہے کہ یہ اپلیکیبل ہے، اٹ از فنکشنل. یعنی the picture shows the images of gods and goddesses bearing in their hands the gadas to avoid the rakshas. جو راکشس لوگ تھے ان کے خلاف وہ لڑنے والے تھے. یعنی اس کے علاوہ جو ان کے جو پروگرامز ہوا کرتے تھے ان ٹیمپلز میں، the programs of ڈانس، میوزک اینڈ ڈرامہ ایٹسٹرا، جو وہاں پر ایک مختلف جو ہالز تھے ان میں یہ پروسیشنز ہوا کرتے تھے میوزک، ڈانس اور ڈرامہ کا. اس کے علاوہ سیلیبریشن آف میریجز آف ڈائٹیز فار دی ادرس، اور جو دوسرے ہال تھے، اس کے دوسرے نمبر پہ جو ہال تھے وہاں پر سیلیبریشنز منائی جاتی تھی آپ ڈائٹیز کے بارے میں، اور ورشپرس کے جو ان کی جو میریجز کی وہ سیلیبریشن مانتے تھے. اور تیسرا ایک اور چھوٹا ہال تھا، اس میں ڈفرینٹ لوگوں کے لیے جو اوکیجنز ہوا کرتے تھے، جو فنکشنز ہوا کرتے وہاں آرگنائز ہوتی تھی. یعنی یہ ہر ایک مندر میں، ہر ایک ٹیمپل میں، ویرو پکشا کے علاوہ جو بھی ٹیمپلز تھے اس میں ایسے بہت سارے ہال تھے، مختلف وہاں پروگرامز ہوا کرتے تھے جس میں میوزک، ڈانس اور ڈرامہ کے علاوہ سیلیبریشن آف میریج بھی ہوا تھے، اور the marriage of deities and worshippers also and other processions that were organized during these marriages and during the functions in these halls and in these temples. Thank you.